बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पूरी दुनिया ने देख लिया इस वक्त जो हालात हैं आयरलैंड के और बरतानिया के। वहां पर हंगामे फूट पड़े हैं, खसूसन बरतानिया में जो उनका एक इलाका है बेलफास्ट। वहां पर क्या किया है, वहां पर लोगों ने शदीद एहतजाज किया है और इस एहतजाज ने पूरे बरतानिया को अपनी लपेट में ले लिया है। और साथ ही साथ आयरलैंड में भी यही एहतजाज हुआ है। हुआ क्या है हम आपको तफसील से बता रहे हैं कि जितने भी मुहाजिरीन हैं जो इन मुल्कों में जाते हैं वहां पर जाकर सियासी पनाह लेते हैं और उनके कवानीन का गलत इस्तेमाल करते हैं और वहां पर फिर अपनी मनमानी करते हैं। लिहाजा वहां पर भी यही कुछ हुआ है। आयरलैंड में भी पुरतशद्दुद वाकयात हुए हैं और बरतानिया में भी जो है हालात काबू से बाहर हो चुके हैं, क्योंकि दोनों मुल्कों में यही काम हुआ है कि जितने भी हैं तारिकीन वतन जो वहां पर जाते हैं और सियासी पनाह लेते हैं और वहां पर जाकर फिर अजीब सी हरकतें करते हैं। अगर हम बात करें पाकिस्तानियों से मुतलिक, अफसोस है जब हम बात करेंगे अपनों से मुतलिक तो हमारा सर शर्म से झुक जाएगा। बात तो कर रहे हैं आपसे हम, लेकिन हम क्या करें, अल्फाज हमारा साथ नहीं दे रहे। लेकिन हमने आपको खबरें भी देनी है कि हमारा क्या हाल है कि जब हमें मौका दिया जाता है बैरून मुल्क जाने का तो वहां पर जाकर हम क्या कारनामे सरअंजाम देते हैं। पूरी दुनिया को मालूम हो चुका है कि पाकिस्तानी क्या करते हैं जब वो अपने मुल्क से जाते हैं बाहर। अभी हालिया क्या हुआ है कि आज़रबाईजान में तकरीबन 7,000 से ज्यादा पाकिस्तानी गए थे विजिट वीजा पे और वहां पर जाकर वो गायब हो चुके हैं। वो पता नहीं कहां कहां पर गए हैं और किसी को कोई खबर नहीं कि वो कहां पर गए हैं। लिहाजा हुकूमत पाकिस्तान का भी शदीद गम और गुस्सा है पाकिस्तानियों से मुतलिक कि हमारे अपने लोग वहां पर जाते हैं बैरून मुल्क और वहां पर जाकर क्या कारनामे सरअंजाम देते हैं। अब किस किस की बात करें हम। यही कुछ हुआ है आयरलैंड में और बरतानिया में, क्योंकि वहां पर जितने भी लोग गए हैं अपने मुल्कों से, खसूसन जो ज्यादातर तादाद है पाकिस्तानियों की, क्योंकि हमारे पाकिस्तानियों ने वहां पर क्या गोल खिलाए हैं खबरें आ रही हैं और आप सबको भी मालूम होगा कि हमने वहां पर जाकर वो काम किए हैं जो दुनिया में कोई भी नहीं करता। हम वहां पर जाकर अपने मुल्क का इमेज खराब करते हैं और अपनी मनमानी करते हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तानी अच्छे भी हैं लेकिन तादाद उनकी कम है जो कवानीन पर अमल करते हैं बैरून मुल्क में जाकर। यही काम किया है इन्होंने। और अभी आपने खबर देखी सुनी कि इटली में क्या किया है पाकिस्तानियों ने। वहां पर मजदूरी करने गए हैं और वहां पर न जाने कौन सी रंजिश होगी, न जाने कौन सी बातें होंगी उनकी। हम तो यही कहेंगे कि जो पंजाबी हैं इन्होंने ये काम किया है वहां पर जाकर और अपने ही पाकिस्तानी पंजाबियों को गाड़ी में बंद करके पूरी गाड़ी को आग लगा दी और वो बेचारे नाहक शहीद कर दिए गए। हम तो यही कहेंगे, हम उनको ये नहीं कहेंगे कि वो हलाक हुए, क्योंकि उनके साथ नाइंसाफी की गई। न जाने कौन से मामूलात होंगे, इनके ज्यादती की होगी उन्होंने या इन्होंने, लेकिन उनको इस तरीके से जला देना गाड़ी के अंदर और अपने मुल्क का नाम बदनाम करना, आगे ही हमारा इमेज दुनिया में बहुत ज्यादा खटक रहा है, क्योंकि हम बैरून मुल्क जाकर वो कारनामे सरअंजाम देते हैं कि जिसका कोई सोच भी नहीं सकता। अगर कहा जाए कि इकबाल के शाहीनों की ऊंची उड़ान है बैरून मुल्क में जाकर और वहां पर क्या कुछ ये करते हैं, हम क्या कुछ आपको बताएं। फिर ये कहते हैं कि हम बात करते हैं पाकिस्तानियों के खिलाफ। हम क्या कहें, हम सच बताना चाहते हैं। सच यही है, अब मान लेना चाहिए सबको कि हम अपने मुल्क का नाम वहां पर जाकर बदनाम करते हैं बैरून मुल्क, और इन्होंने यही कुछ किया है। खसूसन बरतानिया में तो हमारी तादाद सबसे ज्यादा है ऐसे फजूल कामों में। हर तरह का बुरा काम हम वहां पर करते हैं। फिर हम कहते हैं जी कि हमारे साथ जुल्म हो गया, हम लुट गए, हमारे साथ नाइंसाफी हो गई। ये हम आपको दिखा रहे हैं स्क्रीन पर, ये तमाम वो फुटेजेस हैं जो हमने आपके लिए पेश की हैं कि ये है हमारा काम और हम इसी वजह से दुनिया में किस नंबर पर आते हैं। और जितने भी गैर मुल्की हैं वो क्यों हमको इस नज़र से देखते हैं, क्योंकि
بیرون ملک جا کر ہمارے کرتوت ہی ایسے ہو جاتے ہیں اور ہم اپنی اوقات سے باہر نکل آتے ہیں. اگر کہا جائے ہم اپنے کپڑوں سے باہر نکل جاتے ہیں. اب ہم آپ کو مثال دیں گے. برطانیہ میں پاکستانی بہت زیادہ تعداد میں ہیں اور ان کے اندر وہی غرور اور تکبر دیکھا گیا ہے کہ وہ اپنے ہی پاکستانی کا ہاتھ اور پاؤں کاٹنے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ کہیں ہم سے اوپر نہ نکل جائے, اور وہاں جا کر بھی جو ہے ہم ایسی حرکتیں کرتے ہیں جو ہم یہاں پر چھوڑ کے جاتے ہیں اور وہی کچھ وہاں پر جا کر کرتے ہیں. ایسی فیملیز ہیں وہاں پر, ایسے لوگ ہیں برطانیہ میں. خاص طور پر برطانیہ میں زیادہ تر پاکستانی ایسی حرکتوں میں سب سے آگے ہیں, کیونکہ وہ یہ برداشت ہی نہیں کر سکتے کہ کوئی بھی ان کا ریلیٹو یا کوئی پاکستانی وہاں پر آ جائے, اس کا ویزا لگ جائے اور وہ کامیاب ہو جائے, کیونکہ ان کے دل چھوٹے ہو چکے ہیں اور ان کا خون بھی کالا ہو چکا ہے جو وہاں پر رہ رہے ہیں پاکستانی. افسوس کے ساتھ ہم کہہ رہے ہیں یہی حقیقت ہے اور ہمیں اس کو ماننا پڑے گا, چاہے ہم پر آپ تنقید کریں, جو مرضی ہمیں برا بھلا کہیں, لیکن ہم حق سچ کے ساتھ آپ کو بتا رہے ہیں کہ ہم لوگ وہاں پر جا کر یہی کچھ کرتے ہیں اور اپنے خاندان میں سے کسی کو آگے آنے کا موقع ہی نہیں دے سکتے, اور یہ بھی برداشت نہیں کر سکتے کہ ہمارا کوئی رشتہ دار پاکستان سے برطانیہ میں آ جائے اور اس کی زندگی آسان ہو جائے. پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ظلم ہو گیا, ہم ایسے نہیں ہیں, ہمارے بارے میں سوشل میڈیا پر غلط باتیں کی جاتی ہیں. ہمیں یہ باتیں ماننی پڑیں گی, کیونکہ پھر ہمیں کہا جاتا ہے کہ جی ہم پر تنقید کی جاتی ہے پاکستانیوں پر جو بیرون ملک میں ہیں. پاکستانیوں اس بات کو مانیں کہ ہم بیرون ملک جا کر ایسی حرکتیں کرتے ہیں کہ جو حرکتیں کوئی بھی نہیں کر سکتا. پھر لوگ برا مناتے ہیں کہ جی پاکستانیوں کے خلاف تنقید کی جاتی ہے. پاکستانیوں, ہمیں ماننا پڑے گا کہ ہم بیرون ملک جا کر ایسا کرتے ہیں, اپنے ملک کا نام بدنام کرتے ہیں. حکومت پاکستان کی طرف سے سخت موقف سننے میں دیکھنے میں آیا ہے, کیونکہ اب ایسے لوگوں کے بارے میں کریک ڈاؤن ہوگا کہ اب پاکستانی اتنی تعداد میں گئے ہیں لندن میں, وہاں پر گئے ہیں سٹڈی ویزا پر, اور وہاں پر جاتے ساتھ ہی انہوں نے اسائلم کلیم کیا ہے اور وہ ان کے لیے درد سر بن چکے ہیں برطانیہ کے لیے. اور اس بات کو جب دیکھا گیا تو حکومت پاکستان کی طرف سے اب سخت موقف سامنے آیا ہے, اور اب ایسے لوگوں کے پاسپورٹ بھی منسوخ ہوں گے جو ایسے کام کرتے ہیں, جو کسی اور ویزے پر جاتے ہیں اور وہاں پر جا کر سیاسی پناہ لے لیتے ہیں. یہ ہے ہمارا حال, اور پھر ہم روتے ہیں, ہم کہتے ہیں ہمارے ساتھ ظلم ہو گیا, ہر کوئی ہمارے پیچھے پڑا ہوا ہے. پاکستانیوں, ایسے کام کیوں کر رہے ہو, ہمارا امیج کیوں بدنام کر رہے ہو؟ وہاں پر جا کر جس مقصد کے تحت آپ لوگ جاتے ہیں اس مقصد کو پورا کریں, اور وہاں پر قانونی طریقے سے آپ جو کرنا چاہتے ہیں وہ کیجئے. غیر قانونی طریقے سے ایسی حرکتیں کر کے آپ اپنا اور پاکستان کا نام بدنام کر رہے ہیں. یہ ہے اب تک کی خبریں ہم نے شامل کی. اس وقت حالات بہت ہی کشیدہ ہیں برطانیہ میں اور آئرلینڈ میں, کیونکہ وہاں کی عوام باہر نکل آئی ہے اور وہ اپنی حکومت سے کہہ رہی ہے کہ ہمیں ہمارا ملک واپس چاہیے. جتنے بھی ایسے مہاجرین ان کے ملک میں آ گئے ہیں انہوں نے آ کر ان کے ناک میں دم کر دیا ہے. حالانکہ اس میں سب مہاجرین شامل ہیں جو ایسے کرتوت کرتے ہیں وہاں پر جا کر. اب آنے والا قانون کیسا ہوگا, اور جو لوگ وہاں پر صحیح طریقے سے کام کرنا چاہتے ہیں ان کا بھی کام انہوں نے خراب کر دیا ہے ایسے لوگوں نے. یہ ہے اب تک کی خبریں جو ہم نے شامل کی. بہرحال دیکھتے ہیں کہ اب کیا ہوگا آنے والے وقت میں. مشکل وقت لگ رہا ہے, اور اب لگتا ہے کہ اب ان ممالک میں جتنے بھی ہوں گے مہاجرین ان کے خلاف سخت ترین کارروائی ہوگی, اور ویزا پالیسی میں بھی سختی ہوگی, کیونکہ وہاں پر جا کر لوگ اپنا کام بدل لیتے ہیں اور جو مقصد ان کا ہوتا ہے اس کے برعکس وہاں پر ان کو تنگ کرتے ہیں. یہ ہیں اب تک کی خبریں. مزید خبریں شامل کریں گے. اپنا اور سب کا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.